बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज कुछ अहम मौज़ूआत है जिन पे बात करनी है। 10 जून है, आज बुध का दिन है, 2026 साल है। और मौज़ू जो है, सबसे पहले हम आज़ाद कश्मीर की जो सूरत हाल है उसके हवाले से बात करना चाहते हैं, जो कि ज़ाहिर है कि इस वक्त मामलात जो हैं वो वहाँ पे दुरुस्त नहीं हैं। सूरत हाल कशीदा है। कहा मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर कहा जा रहा है कि काफ़ी सख्ती है। रावलाकोट के अंदर भी कर्फ्यू की इत्तलात हैं। हम बहुत सारे, ज़ाहिर है कि इसके ऊपर मुख्तलिफ़ लोगों के साथ रब्ता करके ही ख़बर दी जा सकती है। जितने लोगों से हमारी बात हुई है, सब ने एक ही बात की है कि हालात कशीदा हैं। और मुख्तलिफ़ जगहों से लोग जो हैं, पहले मुज़फ़्फ़राबाद की कॉल थी, लेकिन अब जो जॉइंट एक्शन कमेटी है वो कहती है जी रावलाकोट के अंदर जो है वो मुज़ाहरा किया जाएगा। कल रात को शौकत नवाज़, जो कि इन जॉइंट एक्शन कमेटी जो है इसी के एक लीडर हैं, उनका एक खुफिया मकाम से पैगाम भी, वीडियो पैगाम जो है वो भी जारी हुआ है, जिसमें कि वो लोगों को ये भी कह रहे हैं कि पुरअमन रहें। वो हिकमत की बात भी कर रहे हैं कि हिकमत का मुज़ाहरा करना चाहिए, और साथ में वो ये भी कह रहे हैं कि अपने मुतालबात से नहीं हटेंगे। और ज़ाहिर है कि शौकत नवाज़ हों या जॉइंट एक्शन कमेटी के जितने लोग हैं, उनकी एक अवामी पजीराई ज़रूर मौजूद है। लेकिन अगर देखा जाए तो जो जिस तरीक़े से, यानी उनके जो मुतालबात हैं वो दुरुस्त मुतालबात तस्लीम किए जा रहे हैं, लेकिन उनका जो तरीक़ा है जो, या जिस तरह से तर्ज़ अमल इख्तियार किया गया है, जो हमने मुख्तलिफ़ जगहों पे देखा है, वो उसके ऊपर बिल्कुल एतराज़ जो है वो मौजूद है। अलबत्ता बहुत सारे एक्शंस जो कि लिए जा रहे हैं, उसके वो एक सियासी अमल के ज़रिए से उसको आगे लिया जाता तो वो बहुत मुनासिब था। इस वक्त रियासत भी जो है वो अपनी जगह पे डट गई है कि जो वहाँ पे हमले हुए हैं, या जिस तरह से FC के नौजवानों को वहाँ पे यरगमाल बनाया गया, ये यकीनी तौर पर कोई रियासत इसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। दुनिया का कोई मुल्क जो है वो इस अमल को बर्दाश्त नहीं कर सकता। ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के अंदर भी, आज़ाद कश्मीर के अंदर भी अगर कोई कानून को हाथ में लेने की कोशिश करेगा तो ये कोई रियासत बर्दाश्त नहीं कर सकती। जो मुतालबात हैं उनके, वो अपनी जगह पे रियासत ये कहती है कि हमने तमाम मुतालबात उनके पूरे किए हैं, हुकूमत ये कहती है कि हमने पूरे किए हैं, लेकिन जो कुछ मुतालबात है, ख़ास करके एक मुतालबा जो कि 12 नशिस्तों के हवाले से है, जो कि पंजाब में 10 है, एक कराची में है और एक खैबर पख्तूनख्वा में है, जो मुहाजिरीन की नशिस्तें हैं, उसके ऊपर उनका ये मुतालबा है इसको फ़ौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर, जो सुप्रीम कोर्ट है आज़ाद कश्मीर की, वो इसके ऊपर फ़ैसला दे चुकी है, और उसने ये फ़ैसला दिया है कि ये तरमीम के ज़रिए से, यानी लेजिस्लेशन के ज़रिए से ही इसको ख़त्म किया जा सकता है, अदरवाइज़ इसको ख़त्म नहीं किया जा सकता। तो ज़ाहिर है 27 जुलाई को इलेक्शंस होने वाले हैं। ये पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर, अगर ये पार्टी इलेक्शन में हिस्सा लेती है, ये कमेटी, और इनके लोग जो हैं वो जीत के आते हैं, तो उनके पास ये एक फेयर चांस होगा कि वो अपनी मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक जो है वो फ़ैसले कर सके। लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हैं। उसकी वजह ये है कि ये वो नशिस्तें हैं जो कि आज़ाद कश्मीर की जो मुख्तलिफ़ लीडर्स हैं, उनकी कॉन्सेंट के साथ ओवर द ईयर्स इसको जो है वो बनाया गया था। बहरहाल उसके बावजूद मैनिपुलेशन की जो उनका जो एतराज़ है कि इसके ऊपर मैनिपुलेशन की जाती है, इसके ऊपर जो है वो लोगों को ख़ुद ही ठप्पे लगा के मुंतखब किया जाता है, तो ये एतराज़ उनका जो है वो काफ़ी हद तक दुरुस्त है। उनका मुतालबा भी दुरुस्त हो सकता है, लेकिन जिस तरह से इसको इख्तियार किया गया है, और जिस तरह से वहाँ पे नफ़रत के ज़रिए से और तक़सीम के ज़रिए से सियासत की जा रही है, ये यकीनी तौर पर इस पर बहुत सारे सवालात हैं। तो करना क्या चाहिए कि रियासत, जितनी भी सियासी जमातें हैं, उनको ज़रूर वहाँ पर बात करनी चाहिए। इसको अमन, ये पाबंदी कोई हल नहीं है कि फ़ौरी तौर पर पाबंदी लगा दी गई, और पाबंदी के बाद जो है वो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने एक मरतबा फिर बातचीत करने का कहा है। तो बातचीत अगर करनी है तो आप उनको इंगेज करें, और इंगेजमेंट के ज़रिए से ही मुतालबात को उनके जो है वो सुने, और उसके बाद कमेटी के ज़रिए से उसको हल करें। आखिर बहुत बड़े बड़े मसले जो हैं वो बातचीत के ज़रिए से हल हो सकते हैं। कल ही आप देखें कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN है, उन्होंने इतना बड़ा मसला कि वफाक जो है वो 1200 से 1700
खरब रुपए जो हैं वो पाकिस्तान के सूबों से चाहते थे, और बग़ैर किसी आइनी तरमीम के, बग़ैर किसी लड़ाई झगड़े के आखिर तमाम सूबों ने वो मामला जो है वो तय किया। कल हमारे प्रोग्राम में सलीम मांडवी वाला साहब जो थे वो पीपल्स पार्टी और वो सेनेट कायमा कमेटी के चेयरमैन भी हैं फाइनेंस के, और वो इन सारी मीटिंग्स में शरीक भी रहे जो सदर मुमलिकत के साथ हुई। उनका ये कहना था कि कोई मसला बाकी नहीं रहा, यानी गुफ्तगू के ज़रिए से बहुत सारे लोग एतराज़ कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने बारगेन किया, ब्लैकमेल किया, या PMLN और उनके बीच में कोई झगड़ा नहीं था। मसला ये नहीं है, मसला ये है कि सियासतदान बग़ैर लड़े झगड़े नामुमकिन को मुमकिन बनाते हैं। इसी को सियासत कहते हैं, इसी को सियासी राह कहते हैं कि सियासी राह जो है वो निकालना सियासतदानों का काम होता है। तो ये कल जो तय पाया बग़ैर NFC के, बग़ैर किसी लड़ाई के, बग़ैर तरमीम के, बग़ैर पीपल्स पार्टी के अपने पॉइंट से हिले, ये तय पा गया है कि चारों सूबों जो हैं वो अपने पैसे जो हैं उसमें से निकाल के वफाक को देंगे, ताकि जो स्ट्रेटजिक मामलात हैं, जो दिफाई मामलात हैं, जो डैम्स के मसले हैं, जो कि दीगर मसले हैं, जो अमन व अमान के मसले हैं, जो बिस्प के जो प्रोग्राम के मसले हैं, उन सबको तय कर लिया जाए और वफाक उसको करें। तो ये एक बहुत बड़ी अलामत है इस बात की कि फेडरेशन जो है या सियासी जमातें जो हैं वो राह निकाल सकती हैं, और यही सियासी जमातें जो हैं कश्मीर के अंदर भी उनको अपनी राह निकालनी चाहिए। और ये जो लीडर्स हैं, शौकत नवाज साहब हैं या दीगर हैं, ये सब अगर इनकी आवाम के अंदर पजीर आई है, इनको भी इलेक्शन के ज़रिए से सामने आना चाहिए, ताकि ये देखें कि क्या सियासत जो है वो किस तरह से रुख इख्तियार करती है। जब आपके स्टेक्स बढ़ते हैं, जब आपके मफादात वाबस्ता होते हैं सिस्टम के साथ, तो फिर ज़ाहिर है ज़ाती मफादात की मैं बात नहीं कर रही, मैं सिस्टम के साथ जो मफादात होते हैं, जो एक आप हिस्सा बनते हैं उसका, उसके बहरहाल जो है वो मामलात को उसको उसी तरह से सुलझाया जा सकता है। बातें जो इस वक्त पाकिस्तान के गैर एलानिया तौर पर कहा जा रहा है कि बहुत पाकिस्तान ने, यानी बिल्कुल ना रियासत ने, ना अफवाज पाकिस्तान ने, ना हुकूमत पाकिस्तान इस बात की तस्दीक कर रही है, लेकिन अफ़गानिस्तान में फ़िज़ाई हमले हुए हैं। कल इसकी इत्तलात आई हैं, कम अज़ कम 13 अफराद के हलाक होने की बात है, ये तालिबान ने कहा है। और बुध के रोज़ उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया है कि पाकिस्तान ने एक बार फिर जो है फ़िज़ाई हमले किए, जिनमें कम अज़ कम 13 अफराद हलाक और 14 ज़ख्मी हुए हैं। ये पेशरफ दोनों पड़ोसी मुल्क के ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी का अक्कास है, और कई झड़पों में कई अफराद जो है वो मारे जा चुके हैं। पाकिस्तान के वज़ारत ख़ारजा या फ़ौज की जानिब से इन हमलों की ना तरदीद हुई है, ना तस्दीक हुई है। दूसरी जानिब मैं आपको बता दूं कि इस वक्त जो सूरत हाल है अमेरिका और ईरान की, वो भी एक दफ़ा फिर जो झड़पें हैं वो जारी हैं। और आपने देखा कि एक अपाची हेलीकॉप्टर जो है वो मारा गया, यानी गिराया गया 2 दिन पहले, और उसके अंदर दोनों जो पायलट्स थे वो सेफ़ रहे, वो उन्होंने अपनी जान बचा ली, लेकिन जो हेलीकॉप्टर था वो ज़ाहिर है कि वो उसको नुकसान पहुंचा और वो तबाह हो गया। अब उसके जवाब में कल रात को अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमले किए, उनके 3 जजीरों को निशाना बनाया, जिसमें कि 20 अहदाफ के ऊपर कहा जा रहा है कि हमले किए गए। और उन 20 अहदाफ के अंदर जो है उसमें बिजली का सिस्टम जो है, उनका टेलीकम्युनिकेशन का राडार सिस्टम है, यानी कि वो अहदाफ जो कि अमेरिका ने पहले से तय कर रखे थे, अब वो बहाना बना के वो ईरान के उन अहदाफ को टारगेट कर रहा है। इसके ऊपर जो सीनियर अमरीकी आला ओहदेदार हैं रहे हैं उनकी इंटेलिजेंस के अंदर, वो ये कहते नज़र आ रहे हैं कि अमेरिका के अगर ये ईरान ने तबाह किया होता तो अमेरिका के जो दोनों पायलट्स हैं वो इसमें महफूज ना रहते, वो मारे जाते। इस बात का इम्कान मौजूद था, लेकिन ये ऐसे लगता है कि जैसे ये तैयारा, ये जहाज़ जो है या हेलीकॉप्टर जो है ख़ुद गिराया गया है ताकि ईरान के ऊपर जो है वो दागे जाएँ मिज़ाइल और उनको जो है वो निशाना बनाया जाए। ईरान ने भी ये कहा है कि उनको भी इस बात का इल्म नहीं है, वो भी अभी तक इस शुबे में हैं कि ये उनकी तरफ से अपाची हेलीकॉप्टर मार गिराया गया है या नहीं गिराया गया। अभी तक उन्होंने इसकी तस्दीक नहीं की, बल्कि शुबहात का इजहार किया है। दूसरी जानिब अमेरिका, जो कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो चंद दिन पहले नेतन्याहू को कह रहे थे कि वो सब्र का मुजाहरा करें और ईरान ने अगर उनके ऊपर अटैक किया है तो वो उसका जवाब ना दें। यहाँ पे उनके जो दोहरा मयार है उनके ऊपर बहुत से लोग एतराज़ कर रहे हैं कि एक हेलीकॉप्टर के गिरने पे, जिस पे कि 2 उनके जो पायलट्स हैं वो भी महफूज रहे हैं, उन्होंने क्यों
ایران کے اوپر جو ہے وہ نشانہ بنایا، اور یہیں پہ جو امریکی صدر ہے ان کے جو بار بار ایران یہ بات کرتا ہے کہ ان کے اوپر اعتماد نہیں کیا جا سکتا، اس بات کی نشاندہی بھی ہوتی ہے کہ وہ قابل اعتماد نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ایک ہیلی کاپٹر کو موضوع بنا کے یا اس کو جو ہے وہ کر کے ایران کے اوپر حملے کیے گئے۔ دوسری جانب جو ہے وہ ایران نے بھی حملے کیے ہیں، اور ایران نے کویت کے اندر اور مختلف پاسداران انقلاب نے جو دعویٰ کیا ہے ان کے مطابق امریکی ففتھ فلیٹ جو ہے اس کو ڈرون حملے سے نشانہ بنایا گیا ہے۔ امریکی فوجی موجودگی اور حملوں کے خلاف دفاعی اقدامات جاری رہیں گے، یہ بھی کہا گیا ہے۔ دوسری جانب روسی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے جم جو بھی علاقہ ہے اس میں امریکہ کے ایک MQ-9 ڈرون کو تباہ کیا، تاہم اس حوالے سے امریکی حکام کی جانب سے باضابطہ تصدیق نہیں سامنے آئی ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق پاسداران انقلاب نے اردن میں واقع امریکی الزرق فوجی اڈہ جو ہے اس پر بھی میزائل حملے کیے ہیں، اور اس میں 4 اہم اہداف کو نشانہ بنایا گیا، جس میں کہ F-35 طیاروں کے ہینگرز، کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر بھی شامل تھے۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ حملے میں طویل فاصلے تک مار گرانے والے جو میزائل تھے وہ استعمال کیے گئے تھے۔ اس کے علاوہ علی السالم فوجی اڈہ جو کہ کویت میں ہے اس پر بھی ڈرون حملہ کیا گیا ہے، اور اس کو کہا گیا کہ ناکام بنایا گیا کویت کی جانب سے، تاہم جو یہ فوجی کارروائی ہے یہ ایران نے کی ہے۔ لیکن جو 35 انہوں نے جو F-35 طیارے ہیں ان کے جو ہینگرز ہیں ان کو نقصان بہرحال پہنچایا گیا، جن میں کہ مختلف ہینگرز ہیں، اور کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر جو ہے اس کو بھی نشانہ ایران کی طرف سے بنایا گیا ہے۔ عباس راغچی صاحب نے امریکہ کو ایک کھلا پیغام دیا، انہوں نے کہا ہماری افواج کسی حملے کے بغیر جواب دیے بغیر نہیں رہیں گی۔ انہوں نے کہا کہ اگر خود کو کوئی محفوظ رکھنا چاہتا ہے تو وہ مشرق وسطیٰ کے خطے سے نکل جائے، یعنی امریکہ کو انہوں نے یہ بات کہی ہے۔ اسی طرح سے امریکی حملوں کے بعد ایران متحرک ہوا ہے، سعودی اور ترک وزرائے خارجہ سے ہنگامی رابطے ہوئے ہیں ان کے، اور سعودی عرب اور ترکیہ کے وزرائے خارجہ سے عباس راغچی صاحب نے الگ الگ ٹیلی فونک رابطے کیے ہیں۔ ارنا کے مطابق ان رابطوں کے دوران خطے کی تازہ ترین صورتحال، امریکہ کے حملوں اور مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ عباس راغچی صاحب نے سعودی وزیر خارجہ، ترک وزیر خارجہ کو ایران کے موقف سے آگاہ کرتے ہوئے امریکی حملوں کی شدید مذمت بھی کی ہے۔ عباس راغچی نے یہ کہا ہے اس موقع پر کہ ایران خطے کے امن اور استحکام کو اہمیت دیتا ہے، تاہم کسی بھی قسم کی جارحیت اور حملے کے خلاف اپنے دفاع سے دستبردار نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے امریکی اور اسرائیلی حملوں کو روکنا امریکہ کی ذمہ داری ہے، خلیجی ممالک کی ذمہ داری ہے۔ یہ ایران نے خلیجی ممالک کو سخت اس کے اوپر جو ہے وہ بیان دیا ہے اس حوالے سے۔ اچھا، اب میں آپ کو اس کے اوپر بتاتی ہوں کہ ہو کیا رہا ہے۔ امریکی صدر جو ہے وہ اس وقت، امریکہ اور اسرائیل دونوں دیکھا جائے تو اس جنگ میں شکست خوردہ، اور یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ خود امریکی اور اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اس جنگ سے نکلیں کیسے، وہ پھنس چکے ہیں۔ فائنینشیل ٹائمز نے آج اس کے اوپر بہت ہی اہم لکھا ہے، اور اسی طرح سے جو اسرائیلی تبصرہ نگار ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل بھی اس جنگ میں ہار چکا ہے لیکن اعلان کرنے کے قابل نہیں ہے۔ معروف جو ان کے مصنف ہیں اور کالم نگار ہیں گڈیون لیوی، انہوں نے یہ لکھا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کو اچھی طرح اندازہ ہو چکا ہے کہ وہ ایران کے خلاف اپنے مقاصد حاصل کرنے میں ناکام رہے ہیں، تاہم وہ اس حقیقت کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ شکست کو تسلیم کرنا ہمیشہ مشکل ہوتا ہے لیکن زمینی حقائق کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ نیتن یاہو کو یہ بات بخوبی علم ہے، اور وہ تنازعات کے باوجود ابھی تک واضح کامیابی حاصل نہیں کر سکے۔ ان کی طویل عرصے سے حکمت عملی جو ہے جاری جو ہے وہ حتمی نتائج جو ہے یا جو مطلوبہ نتائج ہیں وہ حاصل نہیں کر سکی۔ اسرائیل کے بعض سیاسی اور حکومتی حلقے امریکہ کو نظر انداز کرتے ہوئے ایران کے خلاف مزید سخت فوجی کارروائیوں کی حمایت کر رہے ہیں، لیکن یہ طرز فکر خطے کو مزید عدم استحکام کی طرف لے جائے گا۔ دوسری طرف جو ایڈورڈ ڈیلوز جو ہے انہوں نے فائنینشیل ٹائمز میں اس
کو لکھا ہے اور ایک بہت ہی امپورٹنٹ انہوں نے اس بارے میں مضمون شائع کیا ہے جس میں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ جمی کارٹر بنتے جا رہے ہیں اور انہوں نے کمپیریزن کیا ہے جمی کارٹر کے ساتھ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا. انہوں نے کہا ہے کہ دو انسان گو کہ مختلف ہیں لیکن دونوں کی کچھ چیزیں جو مشترک ہیں. مثلاً ایک کفایت شعار عوامی خدمت گزار تھا جس کا جو جمی کارٹر کی طرف کا, جبکہ دوسرا ٹرمپ ہے. ہم دونوں میں ایک چیز مشترک ہے وہ ہے ایران. انہوں نے کہا کہ کارٹر کی جو صدارت ہے ایران پر یرغمال, بڑا زبردست یہ انالیسس دونوں کے صدور کے درمیان جو کمپیریزن ہے وہ انہوں نے کیا اور کہا ہے کہ کارٹر کی صدارت ایران پر یرغمال بحران کے ہاتھوں یرغمال بن چکی ہے اور ایک ایسا بحران جن سے وہ کبھی جان نہیں چھڑا سکے. اسی طرح آپریشن ایپک فیوری جو ابھی چل رہا ہے ایک ایسا جال ثابت ہو رہا ہے جس میں کہ ٹرمپ بے فکری سے داخل ہوئے, یوں ایران کے مذہبی حکمران آج بھی ان کی صدارت کی سمت کا تعین کر رہے ہیں. دونوں صدور امریکی فوجیوں کی ہلاکتوں سے گریز کرنے کے معاملے میں ایک جیسے ہیں. کارٹر اپنے ناکام یرغمال بازیابی آپریشن میں 8 امریکیوں کی ہلاکت پر شدید صدمے کا شکار تھے. دوسری جانب اب تک خلیج میں 13 امریکی فوجی ہلاک ہو چکے ہیں اور ٹرمپ کو خدشہ ہے کہ مزید ہلاکتوں پر عوامی رد عمل سامنے آ سکتا ہے. گزشتہ ہفتے جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ ایران کے افزودہ یورینیم کے ذخیرے پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں تو ٹرمپ نے کہا کہ شروع میں ہم نے اس بارے میں سوچا تھا لیکن میں جمی کارٹر نہیں بننا چاہتا. مگر یہ بھی کہا اسی مضمون میں پھر لکھتے ہیں کہ ٹرمپ آہستہ آہستہ جمی کارٹر بنتے جا رہے ہیں. جب یہ تاثر قائم ہو جائے کہ امریکی صدر دوسروں کے فیصلوں کا محتاج ہے تو اس کی کمزوری کا تاثر کرنا آسان نہیں رہتا. اور یہ ظاہر ہے انہوں نے اس کا اشارہ جو ہے وہ انہوں نے نیتن یاہو یا اسرائیل کی طرف کیا ہے کہ ان کے مطابق جو ہے وہ فیصلے وہ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی ٹرمپ ایک یرغمال بن چکے ہیں. انہوں نے پچھلے ہفتے کہا کہ فیصلے میں کرتا ہوں, سارے فیصلے میں کرتا ہوں, لیکن اس دعوے کے اوپر جو ہے وہ شکوک و شبہات موجود ہیں. اسرائیل کو ایران کے میزائل حملوں کا جواب نہ دینے کا مشورہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے دیا مگر اسرائیل نے اس کے باوجود کارروائی کی. چند گھنٹوں میں وزیر اعظم کے بعد جو ہے وہ نیتن یاہو نے ایران پر حملے کا حکم دے دیا. ممکن ہے کہ ٹرمپ نے خاموشی سے اسرائیل کی کارروائی کی منظوری دی ہو لیکن یہ تاثر عام ہے کہ وہ نیتن یاہو کو کنٹرول نہیں کر سکتے. پھر وہ یہ اس مضمون میں یہ بھی لکھتے ہیں کہ آگے جا کے کہ 3 کام جو ہیں وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اس صورتحال سے نکلنے کے لیے کریں گے جس میں کہ وہ ٹریپ ہو چکے ہیں, یرغمال بن چکے ہیں. اس میں ایک ہے اسرائیل کو واضح پیغام دینا ہوگا کہ اس جنگ کی پاسداری نہ کی اگر اس نے تو امریکی فوجی امداد روک دی جائے گی. نمبر 2 ایران کے ساتھ تفصیلی اور طویل مذاکرات کے لیے اعلیٰ سطح کی ماہر ٹیم تعینات کرنا ہوگی. نمبر 3 مسلسل اور مستقل مزاجی سے انہی 2 پالیسیوں پر قائم رہنا ہوگا. لیکن ان کا یہ خیال ہے کہ ٹرمپ 80 سال کے ہو چکے ہیں, وہ بھی یہ بھی لکھتے ہیں, اور اس عمر کے قریب افراد کے اندر جو شخصیات کی جو تبدیلیاں ہوتی ہیں وہ تقریباً وہ کم ہی دیکھی جا سکتی ہیں. لہٰذا وہ بے صبرے بھی ہیں اور ان کا جو ایک مزاج ہے اس کے اندر بھی ٹھہراؤ نہیں ہے. تو یہ کافی اہم چیزیں ہیں جو پوائنٹس ہیں یہ فائنینشیل ٹائمز نے آج لکھے ہیں. فائنینشیل ٹائمز ایک بہت موقر معتبر جو ہے وہ اخبار ہے اور اس کی طرف سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اوپر اتنا بولڈ لکھنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے. اور یہ صرف وہ نہیں لکھ رہے بلکہ مختلف اخبارات اور جرائد اور جو تبصرہ نگار ہیں وہ یہی لکھ رہے ہیں کہ اس جنگ کے اندر ایران کے ساتھ جو جنگ ہے امریکہ کی اس میں امریکہ پھنس چکا ہے. یہ تھی اب تک کی اطلاعات جو کہ آپ تک پہنچانی تھی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.